अहादीस में मजमून मिलता है कि रोजाना इफ्तार के वक्त 10 लाख गुनाहगार जहन्नम से आजाद किए जाते, 1 million sinner every kind of इफ्तार अल्लाह ताला जहन्नम से आजाद कर देता है। सच बताएं हमारा इफ्तार के वक्त क्या अंदाज होना चाहिए? ऐ काश हम सारे घर वाले बैठे हैं, हाथ उठावा करें, आंसू बहाएं कि या अल्लाह आज जो इफ्तार के वक्त 10 लाख बख्शे जाएंगे, उनमें मेरा नाम लिख दे, मेरे माँ बाप का नाम लिख। मगर हम इफ्तार के वक्त क्या कर रहे हो? कई लोगों को तो ये फिक्र होती है कि आज मेन्यू क्या है, आज मेन्यू क्या है, शरबत कहाँ है, पकोड़े कहाँ है, ये फिक्र राहत होती है और इस पर टेंशन सी मची हुई होती है। खुदारा प्लीज, ये मग़फ़िरत का वक्त है, ये मांगने का वक्त है, ये आंसू बहाने का वक्त है। इस बार रमजान में पता है क्या करना? जब आपके घर में इफ्तारी तैयार हो जाए तो अपनी इफ्तारी से पहले निकालना वही अच्छी चीजें और किसी एक घर में भेज दे, एक गरीब को खिला दे, अपने किसी मुराजिन को बचा हुआ ना खिलाया करो यार, अब बेहतरीन खिलाओ। जुमला याद रखो, अच्छा दोगे तो अच्छा मिलेगा, पूरा दोगे तो पूरा मिलेगा, टूटा दोगे तो अब आपकी मर्जी कौन सा चाहिए। अल्लाह की बारगाह में दिल देखा जाता है कि जब मेरी बारी आती है तो ये क्यों घटिया माल देता है। हमारे पैसे अल्लाह को थोड़ी जाते हैं, मगर रब की बारगाह में नीयत देखी जाती है। इंजॉय किया करो, खर्च करो और शुक्र अदा करो, या अल्लाह तेरी मेहरबानी। जब भी दीन की राह में खर्च करो ना, अच्छा फिर गिन गिन कर भी बड़ा खर्च करते लोग। मिसाल के तौर पर ज़कात दे दी ना, जितना हिसाब बनता था, अल्लाह करे वो भी पूरी दे दे। आजकल तो ये बड़ी वबा आ गई है कि लोग पूरी ज़कात ही नहीं देते। बहरहाल जिसने पूरी भी दे दी ना, उसको मशवरा दे रहा हूँ, अब आपके साथ पास कोई नया काम आ गया, किसी गरीब की मदद करनी है, कोई दीनी काम आ गया, तो लोग कहते हैं भाई ज़कात पूरी दे दी, अब अगले साल आमी। एक हदीस सुन लो जिसका मजमून है, गिन गिन कर खर्च न करो वरना वो रब करीम भी तुम्हें गिन गिन कर अता फरमाए। जब अल्लाह दिए जा रहा है तुम क्यों रोक रहे हो? और दो वो और देगा, और दो वो और देगा, यकीन तो रखो ना। तो इस बार पूरी ज़कात, ज्यादा सदका और खैरात और अच्छे दिल से देंगे इंशाअल्लाह। यही गड़बड़ हम कहाँ करते हैं फितरे के अंदर? क्या गड़बड़ करते? फितरा कौन सा देते हैं? बचपन से सुन रहे हैं गंदम का फितरा 50 रुपए का, 50 रुपए दे दिए, 60 रुपए तो 60 दे दिए, 100 तो 100, 150। और पूरी हदीस तो सुनो, मेरे आका ने 4 फितरे बयान किए हैं, जौ का, किशमिश का, खजूर का, फिर चौथे नंबर में गंदम की बारी आती है। हमारी तो स्टार्ट ही गंदम से होती है, सबसे सस्ती वाली है ना। सस्ता वाला फितरा कौन सा, वो ले लो। ईद के दिन फितरा देते हैं ना, ईद से 2-4 दिन पहले देते हैं। ईद की खरीदारी करने जब जाते हैं दुकान पर तो क्या बोलते हैं? बदे से सबसे सस्ता वाला कपड़ा निकाल दो, ये बोलते हैं। नहीं, अच्छा वाला दिखाओ, ब्रांडेड। नहीं, क्वालिटी कौन सी आई है? ईद है भाई, जूते अच्छे वाले, बच्चों के लिए ब्रांडेड। यानी अपने लिए खरीदना है तो अच्छा टॉप लेवल, अल्लाह की राह में देना तो सस्ते वाला फितरा। अपने दिल से पूछो यार, जब ठीक कर रहे, सारा रमजान जो अजवा खजूर से इफ्तारी कर सकता है, वो खजूर का फितरा क्यों नहीं दे सकता? बेहतरीन इफ्तारी रब ने तुम्हें पूरा महीना कराई, तुम्हें रोड में बैठकर इफ्तार नहीं करनी पड़ी। अरे अल्लाह की बारगाह में देने की बारी आई, सबसे निचली कैटेगरी का फितरा। मैं नहीं कहता फितरा अदा नहीं होगा, कोई इसको मिसकंसेप्शन ना बनाए। गरीब आदमी ठीक है, वो फितरा दे दे, इसका हो जाएगा। मगर जिसको रब ने करोड़ से अच्छा बनाया, वो ऐसी काम करता है भाई। हाँ, अच्छी नीयत करो, अल्लाह तुम्हें इतना नवाजेगा तुम सोच भी नहीं सकते। हजरत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते कि रसूल अकरम नूर मुजस्सम शाहे आदमो बनी आदम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्ने आदम, तूने जब भी मुझे पुकारा और मुझसे रुजू किया, मैंने तेरे गुनाहों की बख्शिश कर दी और मुझे इसकी परवाह नहीं। और ए इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान तक पहुंच जाएं, फिर तू मुझसे मगफिरत तलब करे तो मैं तेरी बख्शिश कर दूंगा और मेरी जात बेनियाज है। ऐ इब्ने आदम, अगर तेरी मुझसे मुलाकात इस हाल में हो कि तेरे गुनाह पूरी जमीन को घेर ले, लेकिन तूने शिर्क का इर्तिकाब ना किया हो, तो मैं तेरे गुनाहों को बख्श दूंगा। मेरे रब की रहमत तो देखी, उस करीम और उस रहीम के दर से रहमतों का बरसना तो देखी। मुझे कोई परवाह नहीं, अगर तू मेरे पास, मेरा रब फरमाता है, इब्ने आदम, अगर तू मुझसे तेरी मुलाकात इस हालत में हो कि तेरे गुनाहों ने सारी जमीन को भर दिया हो, लेकिन तूने शिर्क का इर्तिकाब ना किया हो, तो मैं तेरे गुनाहों को बख्श दूंगा। हजरत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, आज अगर कोई शख्स जुर्म करता है, उसको अदालत में पेश कर दिया जाता है। अगर उस पर कोई केस हो जाए, अगर कोई दुनियावी क्राइम कर ले, पहले थाने में रिपोर्ट लिखवाई जाती, उसके बाद वो केस अदालत में जाता है और अदालत में जाने के बाद अगर वो शख्स किसी तरह जमानत देकर या अपनी सजा भुगत कर या सामने मुकदमा करने वाला माफ कर दे, कंप्रोमाइज हो जाए, तो उसको छोड़ दिया जाता है, बरी कर दिया जाता है। मगर आप ये बात जानते हैं कि उसका क्रिमिनल रिपोर्ट बैकग्राउंड है, वो कायम रहता है। इसी को अगर आज से 5 साल पहले भी सजा हुई हो तो कोर्ट में उस शख्स का वो क्राइम रिपोर्ट बाकी रहती है, थाने में उसका नाम जरूर रहता है।
اس کا کریکٹر کلیئر نہیں ہوتا، میرے رب کا دربار بڑا نرالا ہے، اس رحمان کے در کے اصول بہت نرالے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم نبی مکرم شہنشاہ دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو اللہ عز و جل لکھنے والے فرشتوں کو اس کے گناہ بھلا دیتا ہے، اور اس طرح اس کے اعضاء یعنی ہاتھ پاؤں کو بھی بھلا دیتا ہے، اور اس زمین پر اس کے نشانات بھی مٹا ڈالتا ہے، یہاں تک کہ قیامت کے دن جب وہ اپنے اللہ سے ملے گا تو اللہ عز و جل کی طرف سے اس کے گناہ پر کوئی گواہ نہ ہوگا۔ غور کیجئے میرا رب کتنا کریم ہے۔ ارے بندہ ہی ہے جو اس کے دربار میں سر نہیں جھکا، بندہ ہی ہے جو اس کی بارگاہ میں آنسو نہیں بہاتا۔ آج کسی کا دل دکھا دیں، آج کسی کا حق دبا لیں، معاف تو کروا لیں گے مگر اس کے دل سے نہ نکال سکیں گے۔ کرائم رپورٹ اور آپ کا کرائم بیک گراؤنڈ ختم نہیں ہو سکتا، مگر میرے رب کی شان یہ ہے کہ جب وہ توبہ قبول فرماتا ہے، جب وہ بندے کو معافی عطا فرماتا ہے تو فرشتے جو گناہ لکھتے ہیں ان کو گناہ لکھنا بھلا دیتا ہے۔ جس زمین پر گناہ ہوتے ہیں اس زمین کو وہ جرم بھلا دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ جب وہ بندہ رب کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے تو اس کے تمام گناہوں پر کوئی گواہ بھی نہیں ہوتا، میرا رب اس کی بخشش فرما دیتا ہے۔ اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، میرے آقائے دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے توبہ کے حوالے سے جو ترغیبات ارشاد فرمائیں، ایسی احادیث کرام بھی موجود ہیں کہ جس میں میرے آقا نے توبہ سے متعلق ہمیں ترغیبات ارشاد فرمائی ہیں کہ توبہ کرنے کے بارے میں ترغیب دی گئی۔ آئیے وہ حدیث پاک سنتے ہیں۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سارے انسان خطا کار ہیں اور خطا کاروں میں سے بہتر وہ ہیں جو توبہ کر دیتے ہیں۔ ایک اور جگہ ایک آدمی نے حضرت سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، ایک آدمی نے گناہ کیا، کیا اس کی توبہ کی کوئی صورت ہے؟ حضرت سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منہ دوسری طرف پھیر لیا، پھر دوبارہ ادھر توجہ کی تو ان کی آنکھیں ڈبڈبا رہی تھی، آنکھوں میں آنسو تھے۔ فرمایا جنت کے 8 دروازے ہیں، سب کھلتے اور بند ہوتے ہیں سوائے توبہ کے، اس لیے کہ توبہ کے دروازے پر ایک فرشتہ مقرر ہے جو بند نہیں ہوتا، اس لیے نیک عمل کرو اور مایوس نہ ہو۔ اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے قربان، غور طلب بات یہ ہے کہ آج اگر ہم کسی کی بارگاہ میں کسی بڑے افسر کا کوئی ایسا کہا ٹال دیں، کسی حکمران کی بات کو ٹال دیں، اس کا حکم نہ مانے، اس کا دل دکھا دیں اور پھر دل میں تمنا کریں کہ وہ معاف کر دے، اور اگر وہ معاف کر دے تو ہم بہت خوش ہوتے ہیں، یار بڑی مہربانی آپ نے معاف کر دیا۔ ہمارے دوستوں میں ناراضگی ہو جاتی ہے، اگر کوئی دوست ناراض ہو جائے ہماری غلطی کی وجہ سے تو اب ہماری خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس سے معافی مانگیں تو وہ ہمیں معاف کر دے، مگر میرا رب اس سے بڑا کریم کوئی نہیں، اس سے بڑا رحمان کوئی نہیں ہے، اس سے بڑا درگزر کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ حدیث پاک سنیے اور جھوم جائیے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما۔ ترجمہ کنز الایمان، مگر جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور اچھا کام کرے تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں سے بدل دے گا، اور اللہ عز و جل بخشنے والا مہربان ہے۔ ارے فقط معاف نہیں کرتا میرا رب گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما لیتا۔ ارے اسی کے گناہ کریں، اسی کو ناراض کریں، اسی کی نافرمانیاں کریں، اور جب بندہ اس کے دربار میں سر جھکا لے، جب بندہ اس کی بارگاہ میں آنسو بہائے، جب بندہ اس سے معافی مانگے، اور میرا رب جب اسے معافی عطا کرے، اس کا دریائے رحمت جوش میں آئے تو فقط معاف نہیں فرماتا بلکہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل ڈالتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ غور تو کیجئے کیسی رحمت ہے میرے رب کی سرکار کی امت پر۔ اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والوں کے فضائل بیان کر رہا ہے، ذرا غور تو کیجئے۔ بندہ گنہگار ہے، بندہ سیاہ کار ہے، اپنے رب کی بارگاہ میں معافی مانگ رہا ہے، ارے میرا رب معاف بھی کر رہا ہے، ان کے فضائل بھی بیان کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین۔ ترجمہ کنز الایمان، بے شک اللہ پسند کرتا ہے بہت توبہ کرنے والوں کو اور پسند رکھتا ہے
सुथरों को। अल्लाह अकबर। अरे जिनको अल्लाह पसंद कर ले, जिनको अल्लाह महबूब बना ले, उनका दुनिया में भी बेड़ा पार है, आखिरत में भी बेड़ा पार है। एक और मकाम पर मेरा रब इरशाद फरमाता है, तर्जुमाए कंजुल ईमान, मगर जो ताइब हुए और ईमान लाए और अच्छे काम किए तो ये लोग जन्नत में जाएंगे और इन्हें कुछ नुकसान न दिया जाएगा। रहमत दा दरिया इलाही, हर दम वगदा तेरा, रहमत दा दरिया इलाही, हर दम वगदा तेरा, जे एक कतरा बख्शे मैनू कम बढ़ जावे मेरा। अदल करे ते थर थर कम्मन उचिया शाना वाले, अदल करे ते थर थर कम्मन उचिया शाना वाले। ए मौला फजल करे ते बख्शे जासन मैं वर्गे मुंह काले। मेरे रब की वो शान है कि जब बंदा माफी मांगता है, जब अपने सर को उसके दरबार में झुका लेता है, अपने आंसुओं को बहने देता है, तो मेरा रब तो वो है जो बंदे को उसकी माँ से ज्यादा चाहने वाला। रिवायतों में आता है कि रब ताला अपने बंदों को उनकी माँ से 70 गुना ज्यादा चाहता है। अरे जब हमारी माँ हमें तकलीफ में नहीं देख सकती, हमारी माँ हमें गम में नहीं देख सकती, तो वो रहमान, वो रहीम, वो करीम अपने बंदों को तकलीफ में मुब्तला करेगा। ये बंदा है जो अपने रब से नाता तोड़ लेता है, ये बंदा है जो अपने रब को नाराज करके उसकी तरफ रुजू नहीं करता। आपने हदीस पाक सुन, कुरानी आयात सुनी, हमें पता चल रहा है कि तौबा एक ऐसा दरवाजा है कि उस तरफ पुकारा जा रहा है कि आ जाओ मेरे बंदे, मेरे दामन करम में छुप जाओ।